Assalamualaikum. It's me Zoya Lagari, lecturer in the Department of Soil Science at SAU सब कैंपस उमरकोट। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं लारकाना डिवीज़न के कमिश्नर हैं गहवर खान लगारी साहब, और उनसे जो है ना हम आज इंट्रोडक्शन लेंगे। मीन्स के वो आज विज़िट के लिए आए हैं यहाँ जो है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है प्लांट प्रोटेक्शन पर और उसकी जो साइंसेज हैं उस पर कि कौन से इश्यूज़ चल रहे हैं। यहाँ यूनिवर्सिटी उन्होंने जो विज़िट की है उनमें उन्होंने क्या फ़ील किया है, क्या फ़ील कर रहे हैं, क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या अच्छाइयाँ हैं और क्या चीज़ें हैं जो इम्प्रूव करनी चाहिए। तो सर, आपसे हम पूछना चाहेंगे, सबसे पहले हम वेलकम करते हैं आपको इस यूनिवर्सिटी में। आप आए, हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई, कैसा फ़ील कर रहे हैं? जोया, आपकी बड़ी मेहरबानी। यहाँ आके बड़ी खुशी हुई। मैंने देखा जिस तरह से कॉन्फ्रेंस रिपोर्टेडली दिस इज़ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, और पाकिस्तान में शायद पहली दस्तान में शायद कॉन्फ्रेंस टंडो जाम ज़रा यूनिवर्सिटी में हो रही है। मैं आया था डॉक्टर फ़तेह मरी साहब से मिलने। मुझे यकीन है कि उनकी लीडरशिप में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी टंडो जाम जो है और या उनके जो कैंपसेस हैं, कॉलेजेस हैं, दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करेंगे, क्योंकि आई नो डॉक्टर साहब के पास बहुत बड़ा पोटेंशियल है, रिसर्च का भी है, इंटरनेशनल एक विजन है उनके पास। तो जोया, जैसे आपने कहा कि ज़राअत तो हमारी बैकबोन है। 60 से 70% सिंध की इकनॉमी बल्कि पूरे पाकिस्तान की डिपेंड करती है ज़राअत पे, और सिंध की ये वाहिद यूनिवर्सिटी है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर से लेकर अभी तक बहुत ही क्वालिटी एजुकेशन एग्रीकल्चर और वेट साइंस में दे रही है, और बड़ा कंट्रीब्यूशन है इस यूनिवर्सिटी का इकनॉमी में। ज़बरदस्त। आज कैसा फ़ील किया आपने, यहाँ आए, आपने विज़िट किया? मुझे एक तो बड़ा देख के खुशी हुई कि फ़ीमेल पार्टिसिपेशन बहुत अच्छी लगी। मुआशरे का वो हिस्सा जो फ़ीमेल है, ये तो कहते हैं ना दो पहिए होते हैं, उसकी मैंने देखी कि हमारी बच्चियाँ, हमारी लड़कियाँ बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रही हैं। बड़ा टैलेंट है उनके पास। तो किसी ज़माने में जब मैं स्टूडेंट था तो उस वक्त यहाँ पे विज़िट की मैंने इंजीनियरिंग की मेहरान यूनिवर्सिटी से, हमारे दोस्त रहते थे। तो उस वक्त तो यहाँ फ़ीमेल का ये था भी नहीं कि फ़ीमेल होगी। आज मैं जैसे एंटर हुआ तो जब मैंने देखा तो यकीनन जिस मुआशरे की औरत शामिल हो जाए मुल्क की तरक्की के और एजुकेशन में, तो यकीनन बहुत अच्छा लगा मुझे ये चीज़ देख के। आज की जो कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि उसमें मुख्तलिफ जो पेपर्स हैं वो भी प्रेजेंट हो रहे हैं और मुख्तलिफ ममालिक से जो हमारे डेलीगेट आए हैं या स्टूडेंट्स यहाँ के जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। देखें, प्लांट प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम ज़्यादातर प्लांट पे जितना पेस्टिसाइड्स का हमारे पास इस्तेमाल हो रहा है या पेस्ट का जो हमला होता है जिसकी वजह से हमारी यील्ड और प्रोडक्शन कम हो रही है, तो इस कॉन्फ्रेंस से मुझे यकीन है कि हमें पेस्ट कंट्रोल में बड़ा एक नया आइडियाज़ मिलेंगे, और यकीनन उसमें पेस्टिसाइड्स का रोल कम करके ऑर्गेनिक तरीके से किस तरह से मैंने जो देखा और उस पर भी काम हो रहा है, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी का ये भी कंसर्न है कि हम पेस्ट कंट्रोल को पेस्टिसाइड्स की बजाय कि हम कोई और तरीका करें जिससे एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी हो और ह्यूमन हेल्थ को भी नुकसान ना हो और हम पेस्ट को भी कंट्रोल कर सकें। बहुत खूब। अच्छा सर, आप आए, यहाँ डिपार्टमेंट मुख्तलिफ हैं, वहाँ आपने विज़िट किया, वहाँ लैब्स विज़िट की, और उनके जो काम हो रहा है, बच्चे जो काम कर रहे हैं, ख़ासतौर पर रिसर्च है, मास्टर्स के हवाले से कही जाए या PhD के हवाले से कही जाए, तो उसको आप कैसे देखते हैं? जी, मैंने यहाँ जिससे मिला, मैं डॉक्टर फ़तेह साहब से यही कर रहा था कि एवरीबॉडी इज़ डॉक्टर। बड़ी खुशी की बात है, मुझे बताया गया कि यहाँ पे 70% फैकल्टी जो है दे आर PhD डॉक्टर्स, और पूरी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ से उन्होंने किया हुआ है। तो जिस स्टूडेंट को इतनी क्वालिटी की फैकल्टी अवेलेबल हो, मुझे यकीन है कि उनकी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी होगी, और वो रिफ्लेक्ट भी हुई है बच्चों से इंटरव्यू करके, मुलाकात करके। बिल्कुल। अच्छा सर, जैसे आपने कहा कि एग्रीकल्चर जो है वो बैकबोन है मीन्स कि पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में जो गुर्बत है उसका ख़ात्मा कैसे हम कर सकते हैं? देखें, हमें मॉडर्न मैकेनाइज्ड एग्रीकल्चर की तरफ जाना होगा। अभी तक हमारा फार्मर इतना वेल इन्फॉर्म नहीं है और वही कन्वेंशनल तरीके से कल्टीवेशन कर रहा है।
اور نئی نئی جیسے میں نے دیکھا آپ نے گندم کی ویرائٹی نئی آئی ہے جس کا مجھے بتایا گیا کہ اٹس انڈر اس میں پروسیس میں ہے 75 اگر اس میں من یا اس طرح سے آتے ہیں تو اٹس اے بگ اچیومنٹ. لائک وائز کاٹن میں مجھے بتایا گیا کہ 60 من کے قریب پروڈکشن آتی ہے تو یقیناً آپ کے اخراجات بڑھ گئے, آپ کی فرٹیلائزر کے اخراجات بڑھ گئے, کلٹیویشن کے اخراجات بڑھ گئے, آپ کی پی او ایل اور فیول جب بڑھتا ہے تو, لیکن جب اتنی اچھی ییلڈ کی فصلیں آپ انٹروڈیوس کریں گے تبھی جا کے آپ کا ایگریکلچر سروائیو کرے گا. اور جہاں پہ ہمارا 3 کروڑ سے زیادہ جو بیلز جاتی تھی اب وہ 60 لاکھ پہ آ گئی ہیں پاکستان کی کاٹن ایکسپورٹ کی. تو آپ کی نئی ییلڈ جو آئی ہے انشاءاللہ یہ اس کو واپس لے جائے گی اسی ایکسپورٹ پہ, اور یقیناً یہ ایکسپورٹ ایسی چیز ہے جو ہمیں اکنامی میں سپورٹ کرے گی اور فارمر کو بھی یقیناً اس کا فائدہ ہوگا. اچھا سر, سندھ میں اوور آل دیکھا جائے تو اتنے ماشاءاللہ کراپس ہیں یا اتنا ویجیٹیبل اور فروٹ کی بات کی جائے تو ان کو کس طرح سے جو ہے نا پروسیس میں لا کے ان کو سیو کیا جائے کہ ہمارے جو ملک میں ہے مینس کہ بہت ساری ایسے فروٹس ہیں ویجیٹیبلز ہیں جن کو ہم ضائع کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کیونکہ وہ جب بڑھ جاتے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ انڈسٹریز ہونی چاہیے جس طرح سے ہم جو ہے نا وہ فوڈ جو ہے اس کو سیکیور کر سکیں؟ دیکھیے فوڈ سیکیورٹی تو ہمارا پورا انٹرنیشنل کنسرن ہے. جس طرح سے پاپولیشن کی گروتھ ہو رہی ہے, ان کنٹرول پاپولیشن, نیچرلی دے نیڈ فوڈ فار لائف. تو اس میں آپ کی ہماری جو ٹنڈو جام یونیورسٹی ہے ایک ریسرچ یونیورسٹی ہے. ریسرچ اور انڈسٹریز کو آپ کو کلب کرنا پڑے گا. آپ کا جو مین کنزیومر ہے جو انڈسٹریلائزیشن کی طرف ہے اس کو لے کے آپ نے اس کو کلب کر کے اور ایسے میکینزم دینا ہے کہ آپ کا یونیورسٹی کی ریسرچ اور یونیورسٹی اور انڈسٹریز آپس میں مل کے اور اس کے جابس کے بھی اپرچونیٹیز پیدا کریں اور مارکیٹ بیسڈ آپ کو بتائیں کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے. تو وہ اور بھی رہا ہے کام میں نے دیکھا ہے, مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں پہ ان تمام آسپیکٹ پہ کام کیا جا رہا ہے. اچھا سر, ٹیکنالوجی کی اگر بات کی جائے تو اس کا بھی بڑا رول ہے ایگریکلچر میں. اگر اس کو ہم زیادہ سے زیادہ استعمال اس کا کریں تو شاید اس سے بھی ہم جو ہے نا بہت فائدہ لے سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, ٹیکنالوجی آپ کی اس کے بغیر تو کچھ نہیں ہو رہا. آپ دیکھیں نا ہم پہلے بیل کے ساتھ وہ ہل چلاتے تھے, ہماری تھریشنگ جو ہوتی تھی وہ تھریشنگ نہیں تھی. اب گن اور اسپرنگ اور اسپرنکل اور اس طرح سے پانی دے رہے ہیں کہ تھوڑے پانی کے ساتھ ڈرپ اریگیشن ہے, یہ ٹیکنالوجی ہے. ادروائز ہم تو ایسے پانی کا بالکل چھوڑ دیتے تھے اور ویسٹ ہوتا رہتا تھا. تو ابھی یقیناً اس ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کرانا چاہیے تاکہ ہم اپنی کراپس کو بھی بہتر, جیسے لیزر لیولنگ ہے. مجھے دکھایا گیا کہ ایک پلانٹ تھا جو رف لینڈ تھی اس کی ییلڈ میں اور جو لیزر لیولنگ کے تھرو پروڈکشن لی گئی اس میں بہت بڑا فرق تھا, آلموسٹ 30-40% زیادہ بڑھ گئی تھی. تو ٹیکنالوجی تو یقیناً اس کو ایگرو ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کرانا چاہیے. بہت خوب. اچھا سر, آپ آخر میں ظاہر آپ نے یونیورسٹی وزٹ کی ہے, آپ یہاں آئے, ہمارے مہمان خاص ہیں, ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوئی. سب سے پہلے کہ تھینک یو آپ یہاں آئے. لاسٹ میں آپ میسیج کیا دینا چاہیں گے؟ دیکھیں میں نے بہت بڑی امپرومنٹ دیکھی ایز اے اسٹوڈنٹ. جب اپنے دوستوں سے ملنے آتا تھا یہ مڈ 80s سے لے کے اور آج آیا ہوں, تو مجھے یہاں پہ بہت اچھا محسوس ہوا ہے کہ یہاں کی کوالٹی آف ایجوکیشن اچھی ہو گئی ہے. یہاں پہ فیکلٹی کی جو ماشاءاللہ بہتر کوالیفائڈ فیکلٹی آ گئی ہے اور ریسرچ پہ بہت کام ہو رہا ہے. تو اس سے یقین ہے کہ اور چیزیں بڑھیں گی اور میں آپ کی وائس چانسلر اور تمام ڈاکٹر صاحبان, فیکلٹی اور اسٹوڈنٹس سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ یہ بہت اچھا آگے یونیورسٹی پاکستان کے ایگریکلچر میں اپنا اس کی اضافے میں اپنا کردار ادا کرے. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. شکریہ.